चेयरमैन गुलशन इकबाल टाउन डॉक्टर फवाद अहमद ने कहा है कि मुस्तकिल मिजाजी के साथ अपने काम से इंसाफ किया जाए तो हर चीज में कामयाबी हासिल की जा सकती है। खास तौर पर नज्म ज़ब्त के बगैर किसी काम में कामयाबी मुमकिन ही नहीं। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने गुलशन इकबाल टाउन के तमाम महकमा जाती अफसरान से महकमा जाती कारकर्दगी के हवाले से बुलाए गए इजलास की सदारत करते हुए कही। इस मौके पर चेयरमैन डॉक्टर फवाद अहमद ने मुख्तलिफ महकमों की कारकर्दगी के हवाले से तबादला ख्याल करते हुए कहा कि बेहतर बल्दियाती खिदमात के लिए टीम वर्क इंतहाई जरूरी है। एक दूसरे के साथ ताउन के जरिए ही हम टीम वर्क पैदा कर सकते हैं। लिहाजा अफसरान अपने मातहत अमले से रवाबित को बेहतर से बेहतर बनाए ताकि जब इनसे खिदमात हासिल करने की जरूरत हो तो वो खुश दिली के साथ अपने फराइज सर अंजाम देकर गुलशन इकबाल टाउन को मिसाली बनाने के लिए अपना किरदार अदा करें। उन्होंने कहा कि गुलशन इकबाल टाउन अवामी खिदमत का इदारा है। यहाँ जो भी आए इसके मसाइल हल होने चाहिए। गुलशन इकबाल कंप्लेन ऐप पर अवाम के मसाइल सामने आ रहे हैं, इसके हल के लिए अफसरान कोशिश करें और जो मसाइल हल होते जाएं इन्हें अपडेट किया जाए। ये अमल अफसरान और मुलाजमीन की KPI बनाने में मददगार साबित होगी और ऐप ही इनकी कारकर्दगी जानिब से पैमाना भी होगा कि इनके अंदर कितने ऐप भी हैं। जी हाँ, इसके अलावा उन्होंने डायरेक्टर IT को बायोमेट्रिक सिस्टम मुतारिफ करवाने के हवाले से भी हिदायतें जारी कर दी। इस मौके पर तमाम महकमा जाती अफसरान जहाँ मौजूद थे उन्होंने भी अपने महकमा जाती रिपोर्ट चेयरमैन को फराहम की। अजीज आरिफ शहर कायद से। प्यार से लाखों। जी हाँ, हमने आपको बताया था कि लोकल गवर्नमेंट में तैनाती हो चुकी है बड़े प्यार से लाखों की, और उसके बाद फिर हमने बताया कि तनख्वाह नहीं हुई, चीखें निकली हुई हैं। ये हैरान कौन बात थे। लेकिन ईद उल फितर आ रही है तो यकीनी तौर पर कुछ तो होना था, और यकीनी तौर पर दाल फ्राई खा खा के तो तंग आ गए थे रमजान मुबारक में। अब ईद उल फितर से पहले छोटे छोटे झटके आना शुरू हो गए लोकल गवर्नमेंट की तरफ से, वो भी बोर्ड की तरफ से। अब हम आपको बताते हैं। हमारी बड़ी कड़ी नजर थी लेकिन तारीख देर से पता चला कि 28 मार्च 2024 को एक ऑर्डर नंबर 81 जारी हुआ जो अब्दुल वसी शेख जो कि एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर हैं सिंध लोकल गवर्नमेंट बोर्ड में, उन्होंने एक ऑर्डर निकाला। चलो कोई बात नहीं, इन्होंने निकाल दिया। 1 2 3 दाल फ्राई खा खा के तंग हो गए होंगे, कोई अफ्तार डिनर में चले गए होंगे। उन्होंने लिखा कि जावेद अनवर अब्बासी जो ग्रेड 18 के सूजी सर्विस एडमिन ब्रांच से ताल्लुक रखते हैं और नारदासाबाद टाउन में म्युनिसिपल कमिश्नर के हैसियत से फराइज अंजाम दे रहे थे, इनकी हम लॉटरी खोल लें। जी हाँ, लॉटरी ठा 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 ठा, ये आतिशबाजी है भाई, मुंह की फायरिंग नहीं है। इसलिए कि जावेद अब्बासी तवील अरसे से जमात इस्लामी के 2 टाउन में फराइज अंजाम दे चुके हैं और यकीनी तौर पर हाजमा खराब हो गया होगा दाल फ्राई खा खा के, लिहाजा वो निकलने में कामयाब हो गए। हालांकि एक अच्छी शख्सियत के मालिक हैं और उन्होंने गुलबर टाउन का मुकदमा निगरान वजीर बल्दियात के दौर में बड़ी साबित कदमी से लड़ा था, लेकिन फिर भाई दाल फ्राई तो दाल फ्राई होती है, लिहाजा वो निकलने में कामयाब हो गए और उनकी लॉटरी यूं खेली। उनको म्युनिसिपल कमिश्नर लड़कानो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन बना दिया गया LMC में, और वहां से रजा हुसैन खोसो को जो ग्रेड 18 सूजी सर्विस के थे उनको दाल फ्राई के लिए वापस बोर्ड बुला लिया गया। जहाँ तनख्वाह नहीं होती आज हो गई होगी, कोई बात नहीं। लेकिन जावेद अनवर अब्बासी की लॉटरी यूं खुली है कि ये तो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन लड़काना में म्युनिसिपल कमिश्नर तो लगे हैं, लेकिन यहाँ से सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोझ आ रहा है, बोर्ड बन रहा है, और इस बोझ के साथ ही यहाँ मेंबर ये होंगे तो यकीनी तौर पर अब यकीनन ईद के बाद कम से कम हाजमा सही हो जाएगा। वरना जमाती तो जमाती हैं, वो तो खिलाते दाल फ्राई, कोई बात नहीं। लेकिन फिर एक और ऑर्डर निकलता है इमरान सियाल डायरेक्टर 1, कोई बात नहीं, चश्मा लगा के इन्होंने 107 नंबर ऑर्डर निकाला। शायद हो सकता है इनकी इस डायरेक्टर 1 में पहला लेटर हो, कोई बात नहीं, इसलिए कि जल्दी में लिख दिया है, कोई बात नहीं, क्योंकि दाल फ्राई ये भी खाते चले आ रहे थे। 2 अप्रैल 2024 को और इन्होंने निकाला अनीसुर रहमान सियाल। जी हाँ, यानी कि इमरान सियाल डायरेक्टर 1 लेटर निकालने हैं अनीसुर रहमान सियाल का ग्रेड 18 सूजी सर्विस एडमिन ब्रांच जो कि वेटिंग ऑफ पोस्टिंग थे, इनको टाउन म्युनिसिपल कमिश्नर लगा दिया गया है टाउन म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन सोराबकोट में। माफ कर दो, कहाँ भेज दिया, लाला के आगे डाल दिया, और लाला के आगे चले गए और दाल फ्राई खाओगे, कोई बात नहीं। इमरान सियाल ने, ये कौन सा सियाल है जिसने दूसरे सियाल को लाला के आगे डाल दिया, कोई बात नहीं। काम सोराबकोट में इनको म्युनिसिपल कमिश्नर तैनात कर दिया गया है, जहां से इम्तियाज हुसैन मक्सी ग्रेड 18 के सूजी सर्विस एडमिन ब्रांच से ताल्लुक रखते हैं, इनको लोकल गवर्नमेंट बुला लिया है। ये तो उछलते कूदते हुए आए होंगे कि लाला से जान छूटी, कोई बात नहीं। इम्तियाज मक्सी की लॉटरी खुली, लेकिन सियाल का क्या बनेगा हमें नहीं मालूम, और एक सियाल ने दूसरे सियाल के साथ ये क्यों किया, सवाल जवाब तलब है। लेकिन जावेद अनवर अब्बासी यकीनन काफी महीने दाल फ्राई खाने के बाद अब यकीनन ब्रोस्ट फिश ब्रोस्ट खा लेंगे, पल्ला भी खा लेंगे, करीब हैदराबाद है। अजीज आरिफ शहर कायद से। चेयरमैन मॉडल कॉलोनी।
टाउन। जफर अहमद खान का कहना है कि हम अपने तलबा और तालिबात को निसाबी और गैर निसाबी सरगर्मियों में जिस कारकर्दगी का वो मुजाहरा कर रहे हैं उसको मजीद दिखाने के साथ साथ स्कूलों की हालत जार को तब्दील करने के भी ख्वाह है, जिसके लिए हम सिंध हुकूमत के साथ साथ क्लिक से भी राब्ते में हैं। चेयरमैन टाउन म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन मॉडल कॉलोनी जफर अहमद खान ने म्युनिसिपल कमिश्नर जफर इकबाल मुगल और चीफ कोऑर्डिनेटर मोहम्मद अशरफ के हमरा मॉडल कॉलोनी टाउन के मुख्तलिफ स्कूलों का दौरा किया और इस मौके पर इन ख्यालात का इजहार करते दिखाई दिए। डायरेक्टर एजुकेशन सैयद मोहम्मद नदीम ने इस मौके पर चेयरमैन जफर इकबाल मुगल और चीफ कोऑर्डिनेटर मोहम्मद अशरफ को स्कूलों की मौजूदा सूरत हाल पर तफसीलात से आगाह किया। जामिया मिलिया स्कूल में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत स्कूल में कंप्यूटर लैब और क्लासेस की तामीर की गई है, जिसका चीफ कोऑर्डिनेटर मोहम्मद अशरफ ने चेयरमैन जफर अहमद खान म्युनिसिपल कमिश्नर जफर इकबाल मुगल को दौरा भी करवाया। दौरे के दौरान IT लैब का भी जायजा लिया गया जो नई बनाई गई थी, जबकि मोहम्मद अली जीना मॉडल स्कूल के दौरे के मौके पर क्लासरूम्स और स्कूल की इमारत का जायजा लिया। खस्ताहाली पर इजहार बरहमी का भी इजहार किया गया और यकीनी तौर पर चेयरमैन मॉडल कॉलोनी टाउन जफर इकबाल मुगल सख्त अफसरदा दिखाई दिए। उनका कहना था कि हमारे मासूम तलबा और तालिबात जो कि पहले ही खस्ताहाल तालीमी माहौल में जी रहे हैं और तालीम हासिल कर रहे हैं, लेकिन असातिज़ा इकराम को चाहिए कि इस तरफ भरपूर तवज्जो दें और जो गैर महफूज कमरे हैं या छतें हैं उनसे तलबा और तालिबात को दूर रखा जाए। उन्होंने कहा कि हम इस सिलसिले में सिंध हुकूमत के साथ साथ क्लिक से भी राब्ते में हैं और क्लिक के हमरा एक मीटिंग हो चुकी है और हमारी कोशिश होगी कि हम उनसे कहें कि वो जल्द से जल्द स्कूल की तामीरात का सिलसिला शुरू करें ताकि तलबा और तालिबात की जिंदगियों को महफूज बनाया जा सके, न कि सिर्फ कपाफ्टी और इजलास के में वक्त गुजारा जाए। चेयरमैन जफर अहमद खान का कहना था कि हम तालीमी मेयार की बेहतरी के लिए कोशा है। उन्होंने कहा कि मॉडल कॉलोनी टाउन से एहसास महरूमी को खात्मा करने के लिए हमने जिस अज़म से 8 महीने काम किया है, आने वाले दिनों में इसके नताइज यकीनन लोग देखेंगे और हम यकीनी तौर पर मॉडल कॉलोनी टाउन को मॉडल टाउन की शाहरा पर गामजन किए हुए हैं और उसमें यकीनी तौर पर किसी भी मुश्किलात को हायल नहीं होने देंगे। अजीज आरिफ, शहर कायद से। नाज़िमाबाद टाउन सैयद मोहम्मद मुजफ्फर जहां चेयरमैन है वहीं वाइस चेयरमैन नुमान सिद्दीकी हैं। इन्होंने हमेशा अपने रिटायर मुलाजमीन जो अपने नहीं बल्कि जो वरासत में मिले यानी बल्दियाती जहेज में मिले थे ट्रांजिशन पीरियड के बाद और उनको अदायगी का सिलसिला जारी रखा हुआ था। इन्होंने एक फहरिस्त बनाई हुई थी जो कुछ 4 कैटेगरी पर मुश्तमिल थी और उन्होंने आज बाकायदा इस चौथी कैटेगरी को भी पास कर लिया है और अब नाज़िमाबाद टाउन में ट्रांजिशन पीरियड के साथ जो बल्दियाती जहेज में रिटायर मुलाजमीन मिले थे उनको का तमाम तर मुकम्मल अदायगी कर दी गई। जी हाँ, आज एक साथी सी पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया जहाँ रिटायर मुलाजमीन आज आए हुए थे, लेकिन अफसोस की बात यह है कि 19 अफराद को उनके अपने पैसे लौटाया जा रहा था, लेकिन हुस्न इत्तेफाक से 9 ही लोग तशरीफ फरमा हुए, 10 ने जहमत नहीं की, अपना पैसा लेने नहीं आए। ये अफसोसनाक बात है कि अगर कोई उनको उनके पैसे लौटा रहा है और सालों के बाद तो वो ले लेना चाहिए था। मैसेज पहुंच चुके थे। बाहर रिटायर्ड मुलाजमीन बैठे थे और यहाँ पर नुमान सिद्दीकी वाइस चेयरमैन और अहमद महकमा फाइनेंस के बिमाय बल्दियाती अफसरान फाइनेंस डिपार्टमेंट और उसके साथ साथ डायरेक्टर सैनिटेशन जहीर अहमद और उसके साथ साथ जकी हैदर, बिल्कुल मारूफ शख्सियत है, अदाकार नहीं है लेकिन लेबर डिवीजन के हवाले से बड़े मारूफ शख्सियत हैं, ये भी तशरीफ फरमा है। लेकिन यहाँ पर कागजात देखे जा रहे हैं, जांच पड़ताल हो रही है, चेक आराम से अलग अलग किए जा रहे हैं ताकि इज्जत से उनको बुला के चेक दिए जाएंगे। इसलिए बाकायदा तमाम चेकों की देखभाल और आखिरी वेरिफिकेशन नुमान सिद्दीकी खुद कर रहे हैं और फिर उनके नामों का इंदराज जो आए हैं उनके फिर उनकी पेमेंट चेक कर रहे हैं। चेक को चेक करने के बाद तसल्ली करने के बाद बाकायदा इत्मीनान के बाद अब बाकायदा चेक की अदायगी का सिलसिला शुरू हुआ और यहाँ पर हमारे रिटायर मुलाजमीन आए और काबिल असातिज़ा कराम भी थी, जो HM भी थी वो भी आई, लेकिन वो शायद वो पर्दा करती थी इसलिए हमने एहतरामन वीडियो नहीं बनाई। लेकिन यहाँ पर कमर सुल्ताना, जी हाँ, लियाकताबाद टाउन बल्कि बल्दिया बस्ती की जो काबिल एहतराम जितने भी स्कूलों के असातिज़ा कमर सुल्ताना के नाम से जानते होंगे उनको, और वो जनवरी में इंतकाल कर गई थी, लेकिन बीमारी की हालत में भी फाइल चल रही थी और उनकी बेटी आ रही थी, लेकिन इत्तेफाक ये था कि उसकी भी अदायगी नहीं हो रही थी। आज वो अपने वालिद के साथ आई हुई थी और उसने भी चेक लिया तो इस वक्त एक अजीब मंजर सामने आ गया, इसलिए कि बेटी के आंसू रुक ना सके और बाप के गले लग गई। बाप ने उस अपने बेटी को प्यार किया क्योंकि उसकी जिंदगी में यानी कि इस बीवी की जिंदगी में या इस बच्ची की मालदा जो कमर सुल्ताना थी उसको जिंदगी में तो हक नहीं मिल सका था, लेकिन बहरहाल आज वाइस चेयरमैन नुमान सिद्दीकी ने नाज़िमाबाद टाउन के वाइस चेयरमैन ने उनका हक उनके हवाले कर दिया। ये भी अच्छी बात है, ताखीर से सही। हमने इस मौके पर इस बच्ची से बात की, बेटी परेशान थी लेकिन बहरहाल उसने कुछ अल्फाज बोले हैं, शायद आपकी समझ
میں آ جائے ہم آواز بڑھا کے سنانے کی کوشش کرتے ہیں. سنیے. والدہ انتظار کرتے ہوئے چل گئی. تمہیں کتنے سے بعد پہ پیسے مل رہے ہیں یہ چیک مل رہا ہے والدہ کا؟ 2 سال بعد. تم نے چکر لگائے تھے؟ بہت چکر لگائے تھے. کاش اگر میری والدہ کی زندگی میں ملا ہوتا تو ان کی زندگی لمبی ہو جاتی. یہ اس بچی کے آنسو تھے. اللہ رحم کرے. لیکن اس آنسو کو بیرسٹر مرتضیٰ وہاب دیکھیں گے کیونکہ اب یہ فائنل ہو چکی ہے, گھر بیٹھ گئی ہے اور اب یہ غیر شادی شدہ ہے. کیا ڈپارٹمنٹ اس کی ڈیزیز کوٹے کی فائل بنانا شروع کر دے گا اور وہاں بھیج دے گا لوکل گورنمنٹ تاکہ اس بچی کی نوکری ہو جائے؟ والد کو تو آپ نے دیکھ لیا لیکن والدہ گزر چکی ہیں, تو کیا اس کی جاب ہو سکتی ہے؟ ڈپارٹمنٹ چاہے تو ہو سکتی ہے, یعنی کہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ چاہے تو ہو سکتی ہے. پیشنٹ کلر سے معذرت کے ساتھ مال پکڑنے کی کوشش نہیں کرنا بہرحال. لیکن بیرسٹر مرتضیٰ وہاب کیا پینشن شروع کریں گے؟ آدھی ملے گی بیٹی کو, جو بھی ملے گی کیا نصیب ہوگی اس بچی کو, یا کھڑکی بند رکھو گے؟ کوئی بات نہیں. بہرحال دیگر ملازمین بھی آئے, انہوں نے اپنے چیک لیے. تاہم ذکی حیدر بھی آئے اور انہوں نے بھی اپنے چیک وصول کیا. بڑی بات ہے. ذکی حیدر وہ شخصیت ہیں جو کہ ایک سادے ملنسار, خوش اخلاق, خوش گفتار ہیں. یہ 2-3-4 سال تک تو بغیر پوسٹنگ کے لیاقت آباد ٹاؤن یا ٹی ایم سی میں فرائض انجام دیتے رہے. ان کو پوسٹنگ ہی نہیں مل رہی تھی لیکن یہ صبر کیے ہوئے تھے. اسی میں ریٹائر ہو گئے تھے لیکن تنخواہ بند ہو چکی تھی, لیکن ادائیگی نہیں ہو رہی تھی. اللہ اللہ کر کے آج ان کو بھی چیک مل گیا. ارے خوش ہوئے ذکی حیدر. کوئی بات نہیں. ہم نے ذکی حیدر کو پن کرنے کی کوشش کی. وہ کیا کہہ رہے ہیں سنیے ذرا. رہی ریٹائر ہو گئے لیکن پوسٹنگ نہیں ملی تھی, لیکن مال بھی نہیں مل رہا تھا. آج مال مل گیا. کیسا لگ رہا ہے؟ کچھ بھی تنخواہ بند ہو چکی تھی آپ کی. خوشی کی بات ہے. آج کا دن سب کے لیے خوشی کی, جہاں میرے لیے, جہاں جتنے ملازمین جو ریٹائر ہوئے ہیں یہاں پر, سب کے لیے خوشی کا موقع ہے یہ. اور خاص طور پر میں جو چیئرمین مظفر صاحب اور نعمان صاحب وائس چیئرمین اور ان کے جو بھی افسران ہیں, فوکل پرسن وغیرہ جو بھی, ان سب کا شکر گزار ہوں تمام ملازمین کی طرف سے کہ انہوں نے اپنی بہترین کاوشوں کا اظہار کیا ہے آج اور یکمشت ادائیگی کر دی ہے. واقعی جیسے نعمان صاحب نے کہا کہ یہ پہلا ٹاؤن ہے جس نے یکمشت ادائیگی کی گئی, تو میں چاہتا ہوں کہ ڈسٹرکٹ سینٹرل میں تقریباً جماعت سے تعلق رکھنے والے دیگر جو ٹاؤن ناظمین ہیں وہ بھی اسی طریقے سے جو ان کی نقش قدم پہ چلتے ہوئے سب کی ادائیگیاں کریں تاکہ جو ملازمین ہیں پریشان حال ہیں, جو کرائے پر رہ رہے ہیں, ان کی پریشانیاں دور ہو سکیں. اور جو سب سے اہم ایشو ہے وہ ہے پینشن کا. پینشن کا مسئلہ جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ بیرسٹر صاحب جو ہیں وہ ایک آئینی اور قانونی صفت رکھتے ہیں, لیکن انہوں نے نہ تو اس کا خیال کیا اور بغیر کسی قانون کا سہارا لیتے انہوں نے یکمشت ایک لیٹر نکالا اور وہ لیٹر بھی غائب کر دیا, اور اس لیٹر کی وجہ سے انہوں نے سب کی تنخواہیں, سب کی پینشن روک دی. اب آپ دیکھیے 37 سال مجھے ہو گیا میری ڈیٹیکشن ہوئی ہے کے ایم سی کے اندر. صحیح, میں پینشن کہاں سے لوں؟ اور یہ دیگر ملازمین جو ہیں یہ اپنی پینشن کہاں سے لیں؟ گھر کے اخراجات پینشن پہ چلتے ہیں. یہ جو چیک ملا ہے یقیناً جو لوگوں نے ادھار لے کر اپنے معاملات گھر کے چلائے ہوں گے اتنے عرصے کے اندر وہ اس کی ادائیگیاں کریں گے اور پھر یہ ختم ہو جائے گا. لیکن پینشن کا اصول جو ہے وہ بہت ضروری ہے اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس کے اندر ڈسٹرکٹ سینٹر سے تعلق رکھنے والے جتنے بھی چیئرمین وائس چیئرمین ہیں وہ اپنا کردار ادا کریں جس طریقے سے انہوں نے کیا ہے تاکہ لوگوں کے گھر کے چولہے جل سکیں اور لوگ خوشی کا اظہار کریں. ہماری سوال ان کے جواب بھی آپ نے سن لیے, لیکن اس موقع پر دیگر ملازمین بھی آئے جو اپنے چیک لیتے جا رہے تھے. ایک صاحب اور آئے, یہ بھی ہمارے پرانے ہی جاننے والے ہیں کیونکہ بلدیات میں سارے ہی جاننے والے ہیں. جو بھرتی ہوئے تھے ہمارے سامنے وہ تو ریٹائر ہو رہے ہیں. کوئی بات نہیں. ان سے بھی ہم نے پوچھا تو بڑے صاحب کیا کہہ رہے ہیں. ہم نے ان سے پوچھا تھا تمہارا اپنے بچے کو بھرتی کراؤ گے بلدیاتی ادارے میں؟ خیر سنیے ذرا کیا کہہ رہے ہیں. یہ 7 مہینے کے بعد پیسے ہمیں ملے. نعمان صاحب چیئرمین صاحب کی کوشش نے ہمیں یہ پیسے جڑوایا. اپنے بچوں کو آپ بولو گے کہ بلدیاتی اداروں میں جا کے نوکری کرو؟ انشاءاللہ تعالی. تو حشر آپ جیسا ہوگا, اس سے برا ہوگا. ہاں بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. تو چلو آپ ٹاؤن انتظامیہ کا شکریہ ادا تو کرو. میں بہت پوری انتظامیہ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ لوگوں نے محنت کر کے ہمیں پیسے دلوائے. یہ وہ ملازمین ہیں جو اپنا جائز حق لینے کے لیے آج آئے ہوئے تھے اور یقینی طور پر ہمارے ریٹائر ملازمین کو ناز آباد ٹاؤن نے ادائیگی کر دی. اب ان کے پاس کوئی کیس نہیں ہے, جو پائپ لائن میں ہوگا اس کو تنخواہ کے بعد ادائیگی کر دی جائے گی. اس حوالے سے ہم نے وائس چیئرمین نعمان صدیقی سے بات کی. سنیے ذرا ان کی زبانی وہ کیا کہہ رہے ہیں. اب آپ 0 پہ آ گئے, سنا یہی آ رہا ہے, تو کتنے ابھی باقی ہیں اور اگر ہیں تو کیوں باقی ہیں؟ دیکھیں ابھی تک جو ہے وہ جو ہمیں جو ٹرانزیشن پیریڈ میں جو ایک وراثت میں ہمیں ملی تھی لیو انکیشمنٹ آف فائنینشیل اسسٹنٹ, اس کو الحمدللہ میرا خیال ہے کہ ہم پہلا ٹاؤن ہوں گے کہ جس کو ہم نے 0 کر دیا ہے.
اور اب جو ہے کوئی ہمارے اوپر جو ہے اس حوالے سے کوئی لائبلٹی نہیں ہے کہ جو ہے ہم کسی کا جو ہے وہ اپنا کسی کو چکر لگوائیں، دوڑ لگوائیں. لیکن الحمدللہ ہم نے جو ہے رمضان ماہ مبارک میں جو ایک تکلیف ہوتی ہے، جو ایک درد ہوتا ہے کہ جس کا جو حق ہے وہ ان کو الحمدللہ ہم نے دے دیا ہے. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. 1,32,00,000 کی ہمارے اوپر جو ہے فائنینشیل اسسٹنٹ اور لیو انکیشمنٹ کے حوالے سے جو ہمارے پر لائبلٹی تھی وہ آج ہم نے زیرو کر دی. اور میں بڑے فخر سے میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ شاید ہم پہلا ٹاؤن ہے کہ جنہوں نے زیرو کیا ہے. سر یہ سارے چیئرمین جو کم از کم جماعت اسلامی کے جو 9 ہیں یہ مل کر ریٹائر ملازمین کی پینشنر کی آواز بنیں گے، جن کی کھڑکی بند ہو چکی ہے اور 2 سال ہو گئے انہوں نے پیسے دے کے فائلیں بنوائی ہیں، لیکن میئر کراچی نے کھڑکی بند کر دی. ان کی تو پینشن لگتا ہی نہیں ہے 5 سال اور ملے گی ان کو، ہی تو مر جائیں گے، قبروں میں چلے جائیں گے. جی ہاں بالکل جو ہے بات آپ کی درست ہے. اور اس حوالے سے جو ہے تقریباً رمضان سے 1 ہفتہ پہلے ہی جو ہے ہماری میٹنگ ہوئی ہے اور اس حوالے سے ہم نے لائحہ عمل بنایا ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ ان کو بھی اکیلا نہیں چھوڑیں گے. اور ان کو بھی جو ہے ان کے معاملات کو بھی، ان کے بھی جو بھی ڈیزائن ہوتا ہے، جو بھی معاملہ ڈیزائن ہوتا ہے، انشاءاللہ اس کو بھی پایہ تکمیل تک پہنچائیں گے. ہماری کوشش ہے انشاءاللہ، کامیاب اللہ تعالیٰ کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. سنا اپنے پینشن کے حوالے سے بھی انہوں نے کہہ دیا عید کے بعد دم دم مست قلندر ہوگا. کم از کم 9 جماعتی ٹاؤن چیئرمین تو کچھ نہ کچھ کریں گے، باقی کو بھی ہمت کرنی چاہیے. نازآباد ٹاؤن نے آج ایک اہم فریضہ ادا کر دیا ہے اور عید الفطر سے پہلے یہ کارنامہ انجام دینا یقیناً قابل خوشی کی بات ہے، اس لیے کہ عید کی خوشیاں ان کی دوبالا ہو جائیں گی. لیکن قمر سلطانہ کی بیٹی کے آنسو کون پوچھے گا؟ بیرسٹر مرتضیٰ وہاں پہنچ سکیں گے؟ اسپیشل سیکرٹری جو خاتون ہے کیا اس بچی کے سر پر ہاتھ رکھیں گی اور وہ کھڑکی کھلوائیں گی؟ فائنانس ڈپارٹمنٹ کھڑکی کھلائے گا جو کہ بند کر دی گئی ہے. افسوس کی بات ہے کہ عید پر پینشنر جن کی 2 سال سے تنخواہ بند ہے عید کی خوشیوں سے محروم ہوں گے بیرسٹر مرتضیٰ وہاب کے ایک اعلان سے کھڑکی بند ہونے سے. عزیز عارف شہر قائد سے. چیئرمین نیو کراچی ٹاؤن محمد یوسف کا وائس چیئرمین شعیب بن ظہیر کے ہمراہ عید الفطر کے انتظامات کے حوالے سے اجلاس کا انعقاد کیا گیا. اجلاس میں سینڈ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کے افسران، کراچی واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن کے ساتھ ساتھ نیو کراچی ٹاؤن کے ڈپٹی ڈائریکٹر سینیٹیشن محمد علی، محکمہ تجاوزات کے عبید الرحمان، محکمہ باغات کے ڈپٹی ڈائریکٹر آفتاب احمد اور دیگر بلدیاتی افسران بھی موجود تھے. اجلاس سے مخاطب ہوتے ہوئے چیئرمین محمد یوسف نے کہا کہ ماہ مقدس میں نیو کراچی ٹاؤن کی انتظامیہ ہر ممکن بلدیاتی سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنائی ہوئی ہے. انہوں نے کہا کہ رمضان المبارک کے آخری عشرے میں نیو کراچی ٹاؤن کی مساجد اور مختلف علاقوں میں روحانی اجتماعات کا جہاں انعقاد کیا جا رہا ہے، ان مقامات پر خصوصی صفائی مہم جاری رکھی جائے جہاں روشنی کے خصوصی انتظامات بھی کیے جا رہے ہیں. نیو کراچی ٹاؤن کی انتظامیہ ان خصوصی ایام میں روزے داروں کی خدمت میں پیش ہے. چیئرمین نیو کراچی ٹاؤن محمد یوسف نے مزید کہا کہ اس ماہ مقدس میں منتخب بلدیاتی نمائندے اپنے خدمات فراہم کر رہے ہیں تاکہ اہلیان نیو کراچی ٹاؤن کو کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے. اس موقع پر افسران کو ہدایت دیتے ہوئے چیئرمین محمد یوسف نے کہا کہ عید الفطر کی آمد سے قبل نماز عید کی اجتماع یعنی عید گاہوں پر خصوصی طور پر صفائی ستھرائی کے کام کو پہلے ہی مکمل کر لیا جائے اور ایک دن پہلے کام مکمل ہوگا تو رات گئے عملی طور پر اس کو حتمی طور پر فائنلائز کر لیا جائے اور تمام کام مشاورت کے ساتھ کیا جائے تاکہ انتظامیہ مطمئن ہو. جبکہ راستوں سے تجاوزات کے خاتمے کو ممکن بنا کر راستوں پر چونے کا چھڑکاؤ کر کے ہموار کیا جائے. انہوں نے واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن کے افسران کو ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ نیو کراچی میں ناکارہ اور بوسیدہ سیوریج لائنوں کی تبدیلی اور مرمت کا کام ہنگامی بنیادوں پر کیا جائے تاکہ عید کے موقع پر نمازیوں کو کسی قسم کی پریشانیوں کا سامنا نہ کرنا پڑے، جبکہ آنے والی طاق مقدس راتوں میں بھی مسلمانوں کو ان کے مذہبی فرائض میں مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے. چیئرمین نیو کراچی ٹاؤن محمد یوسف نے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے منتخب نمائندوں کو خدمات فراہم کرنے کا موقع دیا ہے. انہوں نے کہا کہ نیو کراچی ٹاؤن میں صفائی ستھرائی کا عمل تواتر سے جاری ہے اور ہماری کوشش ہے کہ آنے والے ایام میں بلدیاتی سہولیات ان کی دہلیز پر پہنچائی جائے. عزیز عارف شہر قائد سے. رمضان المبارک کے دوران اورنگی ٹاؤن کی حدود میں موجود مساجد، امام بارگاہوں اور عید کی خریداری کے حوالے سے مارکیٹوں اور بازاروں کے اطراف روشنی اور صفائی ستھرائی کی صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے بلدیاتی وسائل کی فراہمی کو ہر ممکن طریقے سے یقینی بنایا جا رہا ہے. ان خیالات کا اظہار میونسپل کمشنر اورنگی ٹاؤن آغا فہد نے محکمہ M&D کے افسران کے ہمراہ اورنگی 10 نمبر مارکیٹ کے اطراف شاہراہوں پر ہائی ماسک اور اسٹریٹ لائٹس کی مرمت اور درستی کے کام کا معائنہ کرتے ہوئے کیا. اس موقع پر موجود افسران
अफसरान और अमले को हिदायत देते हुए म्युनिसिपल कमिश्नर औरंगी टाउन आगा फहद ने कहा कि टाउन म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन औरंगी की हदूद में रोशनी की मौजूदा सूरत को बेहतर बनाने के लिए अफसरान और अमला अपनी कारकर्दगी को और बेहतर अंदाज में पेश करे और तमाम इलाकों में मौजूद मार्केटों बाजारों के अतराफ रोशनी के इंतजाम जहाँ जरूरी है वहीं पर सफाई सुथराई के खुसूसी इक़दाम के साथ साथ मसाजिद और इमाम बारगाहों में नमाज और तरावी के लिए आने वालों के लिए बल्दियाती सहूलियात को भी यकीनी बनाया जाए ताकि रोजादारों को और मार्केट में ईद की खरीदारी के लिए आने वालों को किसी किस्म की परेशानी का सामना न करना पड़े। म्युनिसिपल कमिश्नर आगा फहद ने बातचीत करते हुए कहा कि रमजान मुबारक के दौरान महकमा M&E और महकमा सैनिटेशन के अफसरान और अमला अवाम को जारी बल्दियाती वसाइल की फराहमी के अमल को तवातर से जारी रखे। मुक़द्दस आने वाले दिनों यानी ताक़रातों में औरंगी टाउन में रिहाइश पजीर अवाम को बल्दियाती वसाइल की फराहमी की रफ्तार को आम दिनों से ज्यादा तेज करें क्योंकि ताक़रातों में यकीनी तौर पर मसाजिद वगैरह में एहतमाम किया जाता है शबीना का, जिसमें तमाम उम्र के ताल्लुक रखने वाले नमाजी मुसलमान की आमदरफ जारी रहती है। लिहाजा उनको साफ सुथरा माहौल फराहम करने के साथ साथ यकीनी तौर पर रोशनी के बेहतर इंतजाम भी होने चाहिए। म्युनिसिपल कमिश्नर आगा फहद ने कहा कि वो तवातिर से इन कामों की खुद मॉनिटरिंग करते रहेंगे। अजीज आरिफ, शहर कायद से। शाह फैसल टाउन में चेयरमैन शाह फैसल टाउन गौर खटक की अमली कोशिश थी कि रमजान मुबारक में ट्रैफिक की रवानी को हर हाल में यकीनी बनाया जाएगा और इस सिलसिले में डिप्टी कमिश्नर सिला कोरंगी जवाद मुजफ्फर ने भी इसका नोटिस लिया था और अमली तौर पर हमने कल बताया था कि मुख्तार कार ने इसका दौरा किया था और दुकानदारों को वार्निंग दे दी थी कि वो और खुसूसन चार्ट पार्किंग वालों को कि वो 3 रो में मोटरसाइकिलों की पार्किंग ना करें क्योंकि रिक्शे वाले आके खड़े होते हैं तो जुलूस निकल जाता है और बेहतर सफरी सहूलतें भी मुयस्सर नहीं होती और खवातीन बच्चों को मुश्किल का सामना करना पड़ता है। आज असिस्टेंट कमिश्नर शाह फैसल टाउन खुद शाहरा पर आ गई और उन्होंने शमा शॉपिंग सेंटर और दीगर कारोबारी इलाकों की तरफ जहाँ दौरा किया वहीं पर डायरेक्टर सैनिटेशन फरहान शब्बीर, डायरेक्टर इंसदाद और तजावुजात महकमा के ज़ईम खालिद और दीगर अफसरान जहाँ मौजूद थे। उन्होंने असिस्टेंट कमिश्नर को बताया कि चेयरमैन शाह फैसल टाउन गौर खटक की कोशिशों के बाद हमने अमली तौर पर कार्रवाइयों का आगाज कर दिया है और इंसदाद और तजावुजात के डायरेक्टर ज़ईम खालिद अमली तौर पर हरकत में आ चुके हैं, जिसका नतीजा ये हुआ कि आज अमली तौर पर शमा शॉपिंग सेंटर और दीगर कारोबारी इलाकों की तरफ से पार्क ट्रैफिक पुलिस की मदद से गैर कानूनी तौर पर पार्क की गई गाड़ियों को यानी मोटरसाइकिलों को उठाने का काम शुरू कर दिया गया है। ये पहला झटका था ज़ईम खालिद का। हमने पहले कहा था ये झटके मार मार के सारी चीजें उलट पुलट कर देंगे। दुकानदारों को भी बोल दिया है कि तजावुजात बर्दाश्त नहीं की जाएगी। दुकानों के सामने दीगर तजावुजात जो आर्जी तौर पर कायम कर ली जाती है जिससे खवातीन बच्चों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और उनके साथ गैर अखलाकी हरकत का भी वाक़यात रूनुमा होते हैं। इसकी रोकथाम के लिए शाह फैसल टाउन के रज़ाकार भी अपराध गए तक ड्यूटी अंजाम देंगे। ताहम आज मोटरसाइकिलें लिफ्ट कर ली गई हैं यानी कि उनको उठा के ट्रैफिक पुलिस ले गई अपने चौकी पर। अब यकीनी तौर पर लोगों को मोहतात होना पड़ेगा इसलिए कि शमा शॉपिंग सेंटर हो या दीगर शाह फैसल टाउन की हदूद में उनको अब पार्किंग दूर जाके करनी पड़ेगी। जी हाँ, आगे सर्विस रोड है वहाँ जाकर करें, ना कि दुकानों के सामने खड़ी करके निकलने में कामयाब हो जाए जोजा के साथ और जोजा जब वापस आए तो बाहर खड़ी हो और मर्द जो है शौहर जो है फिर मोटरसाइकिल ढूंढने निकल जाए। लिहाजा जोजा को चाहिए शौहर को बोले मोटरसाइकिल सामने खड़ी करके आओ आराम से, कोई बात नहीं, वरना ज़ईम खालिद आ जाएगा। और ज़ईम खालिद इस वक्त शाह फैसल टाउन में यकीनी तौर पर दंदनाते फिर रहे हैं क्योंकि चेयरमैन शाह फैसल टाउन के साथ साथ डिप्टी कमिश्नर जिला कोरंगी जवाद मुजफ्फर और असिस्टेंट कमिश्नर भी हरकत में हैं और ट्रैफिक पुलिस तो फिर हरकत में होगी जब बड़े होंगे। तो जब बड़े आगे आ गए तो यकीनन नीचे वाले तो हरकत में आएंगे। लिहाजा शाह फैसल टाउन में कोशिश की जा रही है कि शॉपिंग सेंटरों में आने वाले मर्द, खवातीन, बुजुर्ग, बच्चे और बच्चियों को एक बेहतर माहौल फराहम किए जाए और यकीनी तौर पर वहाँ रज़ाकार भी होंगे जबकि पुलिस भी तैनात होगी ताकि मार्केटों में अमन व अमान का भी कोई मसला ना हो, किसी किस्म की गैर अखलाकी हरकत का वाक़या रूनुमा ना हो और यकीनी तौर पर इसमें कामयाबी होगी। अजीज आरिफ, शहर कायद से।